सब्सक्राइब करें सेहत ज़िंदगी चैनल को और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको हर नई वीडियो मिले सबसे पहले। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डॉक्टर रियाज शाहिद, आपका फैमिली फिजिशियन, यूट्यूब से ज़िंदगी चैनल से आपसे मुखातिब है। मोहतरम ख़वातीन व हज़रात और नौजवान बहन भाइयों और मेरे अज़ीज़ बच्चों, हम एक तफसीली प्रोग्राम जो है वो जिनसी बेरारवी और जिनसी बीमारियों के ऊपर जो है कर चुके हैं। प्रोग्राम का मकसद सिर्फ यही था कि नौजवानों को जो है जो कि बेरारवी से जो है तकालीफ होती हैं, बीमारियां पैदा होती हैं, उनका इदराक किया जाए और आप उनको समझ सकें और उनसे बचने की कोशिश करें। बसीयत मुसलमान भी हो, बसीयत पाकिस्तानी भी। कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिनसे नहीं बचा जा सकता, जैसे कि फ़िज़िकल डिजीज़ जो हैं या गायनी की ऑप्स की जो डिजीज़ हैं या कुछ कुदरती तौर पे जो आपके बदन में किसी एक हिस्से से पस या इन्फेक्शन ट्रैवल करके गुर्दों में चला जाए, तो वो दवाइयाँ जो हैं और वो बीमारियाँ जो हैं और वो जो हालात हैं वो जिनसी बीमारियों में इनफैक्ट आते नहीं हैं। हमारा प्रोग्राम का मकसद यही था कि हम आपको जो है नफ्सियाती जो अवामिल हैं और जो आपकी जो खुदा ना खास्ता गलत आदत हैं उनको दूर किया जाए। तो ये प्रोग्राम एयर होते ही चंद एक सवालात जो है फिर उभर कर आ गए, जो हमारे चंद एक भाइयों ने भेजे। एक सवाल हमारी एक बहन ने भेजा। तो हमारे भाइयों के दो सवाल इस तरह आए कि देखें डॉक्टर साहब, हमारे लिए ये प्रॉब्लम है कि हम वज़ू करते हैं और वज़ू करने के बाद हमें कतरा आ जाता है। एक साहब ने सवाल किया कि जी मैं तो जब कभी कोई फ़िल्म देखता हूँ या कोई फ़िल्म के अलावा कोई ऐसी चीज़ देखता हूँ कि जिसमें जिनसी उभारने के लिए, जिन्स उभारने के लिए कुछ कलिमात या फ़ोटो होते हैं। एक ने तो ये लिख दिया जी कि मैं जब अपने मंगेतर से बात करता हूँ तो फ़ोन के ऊपर भी जो है मुझे जो है मेरे अदाए तनासुल से कतरे आना शुरू हो जाते हैं। देखें, असल में ये जो कतरे होते हैं, अगर तो वो पेशाब नहीं है, और ये बूढ़ों में बीमारी होती है कि वो जब पेशाब कर लेते हैं तो मिसाना सही तरीके से खाली नहीं हुआ होता, तो पेशाब के कुछ कतरे पोजीशन बदलने से, यानी पेशाब करने के अमल के बाद खड़ा हो जाने के बाद चंद एक कतरे आते हैं, तो उसके लिए एहतियात ये है कि टिश्यू पेपर से अच्छे तरीके से अपने आप को खड़े होकर दोबारा जो है अपने आप को साफ़ किया जाए। ये एक माजूरी भी है, ये जिनसे बीमारी नहीं है। अब नौजवानों को जो कतरे आते हैं जो कि चिकने होते हैं, पानी की तरह होते हैं, दूधिया नहीं होते हैं, पानी की तरह ही होते हैं, स्लाइमी होते हैं, चिकनाई होती है उसमें, और वो ऐसे चिकने भी नहीं होते, वो कोई बहुत ज़्यादा चिकनाई नहीं होती, सिर्फ वो पानी का जो कतरा होता है वो थोड़ा सा जो है चिकना और चिपचिपाहट वाला होता है, और वो अमूमन जिनसी हैजान अंगेज़ी से, गलत सोच रखने से। देखें, जिनसी अमल के दो हिस्से हैं। एक तो जिनसी अमल अमल तो यो है जो कि आप कानूनी तौर पे जो है अपनी जोजा से कोई साथ करते हो। एक ये होता है कि जब कभी भी आप सेक्स की बात करते हो या लतीफ़े सेक्स के सुनते हो या गलत माहौल में बैठे रहते हो या गलत तस्वीर देखते हो या पोर्नोग्राफी होती है, तो उसमें जिनसी अमल से पहले जो है इरेक्शन जब हो जाती है तो कुछ न कुछ कतरे जो है 1, 2 या 4 मिनट के बाद आना शुरू हो जाते हैं, जो कि अगर आप इस्तिंजा कर भी लें तब भी थोड़ी देर तक वो आएंगे, जब तक कि आप अपने आप को अच्छी तरह खुश्क न कर लें। ये होती है प्रोस्टेटिक सिक्रीशन, यानी मर्दों का जो वदूद प्रोस्टेट है वहाँ से जो है ये चिकनाई खारिज होती है, जो कि ये अमल जिनसी अमल के शुरू में खारिज होती है, जो कि ये इब्तिदाई तौर पे खारिज होती है। ये इसका मतलब ही यही होता है कि आपका रुझान जो है वो जिनसी अमल की तरफ हो गया है या जिनसी अज़ा की तरफ हो गया है। तो देखें, ये तो ऐसा मरज़ है कि ये इसका तो सारा का सारा जो है इलाज आपके अपने हाथ में है। आपने ज़्यादा अपने ज़हन को साफ रखना है। जब भी जिनसी जिबिल्लत हो आप वज़ू कीजिए, 2 रकात नमाज नफल पढ़ लीजिए, नमाज का वक़्त है नमाज पढ़ लीजिए, नहीं तो कुरान शरीफ पढ़ लीजिए, बार बार वज़ू इस्तिंजा कीजिए, अपने ज़हन को वहाँ से हटाइए, इस्तिग़फ़ार कीजिए और अपने दोस्तों की महफ़िल में तब्दीली करें, अपने माहौल में तब्दीली करें। अगर आप ज़्यादा कॉफ़ी, चाय और मुख्तलिफ़ मसाले और बाज़ारी खाने खाते हैं, सिगरेट पीते हैं, शराब नोशी करते हैं या कोई अद्वियात खाते हैं जिनसे कि आपके जिनसी अमल को जो है तहरीक मिलती है, वो आपको अवॉइड करनी होगी। वजह यह है कि आजकल नॉलेज का इन्फ्लक्स एक तूफ़ान है
کتابیں موجود ہیں، گوگل موجود ہے، اور مختلف جو ہے میگزینز جو ہے وہ آن ایئر ہیں، فیس بک پہ آ رہے ہیں، گوگل پہ بھی ہیں، لوگوں سے بھی شیئر ہوتا ہے، لوگوں کو لٹریچر سے ہوتا ہے، لوگوں کو نیوز پیپر سے شیئر ہو جاتا ہے۔ تو ایسے حالات میں دیکھیں، آپ کو تو حقیقت سے آگاہی حاصل کرنی ہے۔ مثال کے طور پہ آپ کون ہیں، آپ کی آنکھیں کیا کام کرتی ہیں، آپ کے کان کیا کام کرتے ہیں، ناک کیا کام کرتی ہے، آپ کے ہاتھ پیر کیا کام کرتے ہیں۔ تو جناب من، آپ یہ دیکھیے کہ ادائے تناسل کے جو بھی مرد و عورتوں کے ادا ہے، ان کا ایک مخصوص عمل ہے، اور وہ ہے اولاد کی پیدائش، یعنی یہ تولیدی نظام میں آتا ہے، اور اللہ نے اسے عورت کو آپ کے لیے تسکین کا باعث بنایا ہے۔ تو امید ہے کہ آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ اس میں صرف اور صرف آپ کی جو لائف سٹائل ہے، آپ کی عادات ہیں، اس کو آپ نے بدلنا ہے، ہجان انگیزی سے پرہیز کرنا ہے، اور غلط طرف رجحان نہیں لگانا ہے۔ ساتھ ہی میں جو ہماری بہن کا یہ سوال ہے کہ انہوں نے کہا جی کہ ان کو بھی پانی آنا شروع ہو جاتا ہے ویجائنلی، جب کبھی بھی کہ ان کو اوپر تھوڑا سا جنسی جبلت ہو۔ خوش قسمتی سے وہ یہ کہتی ہیں کہ وہ شادی شدہ ہیں، اور ان کے شوہر جو ہیں وہ سال میں 1 یا 2 دفعہ پاکستان آتے ہیں، تو ان کے اوپر جنسی جبلت کا غلبہ ہوتا ہے، تو وہ اداس بھی ہوتی ہیں، پریشان بھی ہوتی ہیں، اور لیکن اس وقت وہ سمجھتی ہیں کہ ان کو ویٹنگ ہو گئی ہے، پانی آ رہا ہے۔ یہ بالکل اسی طرح ہے، عورتوں میں بھی 2 گلینڈز ہوتے ہیں، بارتھولینز گلینڈ کہتے ہیں انہیں، ان سے جب بھی جنسی تحریک ہوگی تو اس وقت بھی، اور عموماً کئی خواتین کو تو ماوری سے پہلے بھی یہ شروع ہو جاتا ہے اور ماوری کے بعد بھی ہوتا ہے، تو یہ بھی ایک بیماری نہیں ہے۔ صرف اور صرف پاکیزگی اختیار کیجئے، ورزش کیجئے، ڈیپ بریتھنگ کیجئے، یوگا کیجئے، پانی زیادہ استعمال کیجئے، اور گرم اشیاء جنہیں ہم کہتے ہیں، ہمارے پاس میڈیکل سائنس میں گرم اشیاء نہیں ہوتی ہیں، صرف یہ ہوتا ہے کہ جو غذائیں آپ نمک مرچ مسالہ ڈال کے اور اس کو جو ہے اوور کک کر کے جو ہے پکاتے ہیں، زیادہ کھاتے ہیں، تب جو ہے ایسی طریقیں مل جاتی ہیں کہ اس طریقے سے عورتوں کو بھی پانی آتا ہے۔ امید ہے کہ اپنے جو ہمارے بہن بھائی ہیں جنہوں نے یہ سوال پوچھے تھے، ان کو اس کا جواب مل گیا ہوگا۔ اچھا، ہم نے کچھ کھانے پینے کی بھی تو باتیں کی ہیں، لیکن دیکھیں گھریلو علاج کے اندر کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ اگر آپ دھنیا پودینے کا استعمال کرتے ہیں، سفید زیرے کا پانی پیتے ہیں، آدھا 1 چمچ سفید زیرہ جو ہے یا رات کو بھگو دیں، یا اس کو جو ہے صبح جو ہے وہ استعمال کریں پانی میں ڈال کے۔ زیرہ ہے اور خشک دھنیا بھی ہے، یہ تمام چیز۔ پھر آلو بخارا ہے، آلو بخارے کا شربت پینا، یا آلو بخارا کو رات کو بھگو دیجئے، تو اس سے بھی جو ہے ان قسم کے جو ہمارے گھریلو دیسی مشروبات ہیں، اس سے بھی جنسی تحریک میں کمی آتی ہے، خدا نخواستہ کمزوری نہیں ہوتی۔ لیکن جو باتیں میں نے کر دی ہیں آپ سے، آپ ان پہ غور کریں تو انشاءاللہ آپ کے اس تکلیف کو، اس مرض کو افاقہ ہوگا۔ میرے تمام پروگرام جو ہیں وہ برائے مہربانی نوجوانوں کے ساتھ، بہن بھائیوں کے ساتھ شیئر کیجئے، اور یوٹیوب کے صحت زندگی چینل کو سبسکرائب کیجئے، اور بیل آئیکن کو ٹیپ کیجئے۔ شکریہ۔